बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी मेरे बहनों ते भराओ, की हाल चाल है? ठीक ठाक हो? आज बड़े ही चटखारादार बैंगन बनने लगे हैं। तो उसके लिए हमें चाहिए ये कुछ इस तरह के बैंगन हैं, बड़े ही अच्छे से हों। और ये कुछ ये मैंने टमाटोज रखे हुए हैं और ये अनियन है, ये इसमें जाएगा। तो आए देखते हैं कि इसको कैसे बनाते हैं। ये लंबे बैंगन है, ये इसको इस तरह मैंने लिया, साफ कर लिया। ये ज़रा इसका छिलका ड्राई हुआ था तो उसको, तो ये डंडी इतनी आपने रहने देनी और उसको ऐसे कर लिया, क्योंकि ये ज़रा ज़्यादा लंबे हैं तो मैं इसलिए ऐसे कर रही हूँ। इसको मैंने बड़ी अच्छी तरह धो के तो रखा हुआ था। ये बड़े ही मज़े के बनते हैं, स्पेशल ये गर्मियों में तो इतने मज़े के लगते हैं। तो आजकल सीज़न है तो मैंने कहा क्यों ना बनाए जाएं। तो मैंने कहा चलें आपको भी बताती हूँ ये कैसे बनते हैं। बैंगन तो इतनी अच्छी सब्जी है, इसको बड़े ही तरीकों से बनाया जाता है। ये थोड़ा सा ड्राई हुआ है तो इसको मैं सारा ही काट देती हूँ। चले, बैंगनों का भरता हो, बैंगनों का रायता हो, बैंगनों का सालन, बड़े ही तरीके से बैंगन बनते हैं। तो ऐसा ऐसा हम सारी डिशेस बनाएंगे। इसकी फीलिंग के लिए चाहिए हमें ये रेड पेपर, इसमें जाएगी, सॉल्ट जाएगा इसमें, और ये थोड़ी हल्दी, थोड़ी सी इसमें कलवंजी जाएगी, ये एक चुटकी इसमें जाएगी अजवाइन, 1 टीस्पून भर के इसमें जाएगा चाट मसाला, और जो सबसे मेन चीज़ है वो जाएगा इसमें अनारदाना पाउडर। ये सूखा धनिया ज़ीरा पाउडर है। इनको अच्छी तरह मिक्स कर लूँगी। अब इसको इस तरह फिलिंग करेंगे इसकी। ये देखें, इसी तरह इसको काट लेना है। और ये देखें, मेरे से ग्लव्स पहन के काम नहीं होता, तो बस ये हल्दी होती है तो उसका ज़रा कलर लग जाता है, इसलिए मुझे पहनने पड़े। और दूसरे मेरे हाथ में थोड़ी नाइफ लग गई है तो मैंने कहा चले, मैंने आपको बता दिए। अब मैं ऐसे करूँगी कि सबको एक ही दफ़ा इस तरह टक लगा लूँगी। ये देखिए, जो इस तरह हो गया वो इसको ऐसे रहने देना। आपने ज़रूर बनाने हैं, ज़रूर बनाने हैं, ये बहुत ही मज़े के बनते हैं। कोई भी काम शुरू करें अल्लाह के नाम से करें, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ें, अल्लाह का जिक्र ज़िक्र करते रहें। तो एक तो बड़ी बरकत होती है उस काम में, और खाने में बड़ी लज्जत होती है। आप कहेंगे कि हर वीडियो में मैं ये क्यों कहती हूँ? इसलिए कि मैं खुद ये सारे काम करती रहती हूँ ना, तो आपको भी इसीलिए कहती हूँ कि आप भी इसी तरह करें। तो इंशाल्लाह अल्लाह ताला के कलाम में बड़ी बरकत है। खाने के लिए तो बंदा इतनी जद्दोजहद करता है, इतनी मेहनत करता, खाना ही ना मज़े का हो तो फिर फ़ायदा ही क्या। एक्चुअली मैं खुद भी बड़ी चटखोरी हूँ तो मैं कहती हूँ कि आप मेरे सारे बहन भाई भी इसी तरह खाएं, इसी तरह बनाएं। ये बहुत थोड़ी सी इंग्रेडिएंट होती हैं मेरे खानों में और बहुत ही जायकेदार खाने होते हैं। अब ये देखें कि कितनी जल्दी ये हमारा काम हो जाएगा। मैंने तो उसी टाइम ही कर लेना था। मैंने कहा चले आपको भी ज़रा आसानी लगे, आपको बताऊं। आजकल स्कूल खुल गए, हमें बैक टू नॉर्मल सारी लाइफ हो गई है। बस जी, छुट्टियां थी, ना सोने की होश ना उठने की होश। बच्चे रात को देर तक जागते हैं, सुबह लेट उठते हैं, सारी रूटीन ख़राब हुई होती है। तो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह सब कुछ बैक टू नॉर्मल हुआ है। अल्लाह ताला इन बच्चों को कामयाब करे ज़िंदगी में, अल्लाह ताला रहमतें लाए, इन्हें सेहत तंदुरुस्ती वाली हेल्थी ज़िंदगी दे। अल्लाह ताला हर माँ बाप को इनकी खुशियाँ देखनी नसीब करे, आमीन अल्लाहुम्मा आमीन। ये देखें, इसी तरह माशाल्लाह बनाते जाएं, बहुत जल्दी बन जाते हैं। देखने में जब काम शुरू करना होता तो कहते हुए ऐसे बड़ा टाइम लग जाएगा, हूँ पता नहीं की हुआ, कुछ नहीं होता। आपके सामने मैं कर रही हूँ और इतने मज़े से। ये जो मसाले हर घर में होते हैं, सिर्फ आपने बाजार से बैंगन लाने हैं और काम शुरू कर देना। देखो जिन्ना मर्जी देखो, एक अद्धा विच रह ही जाना।
میں پھر چیک کر لوں. ہاں یہ دیکھیں یہ بھی رہ گئی. ہاں باقی سارے صحیح ہیں. جڑے میرے بھن بھرا کہندے نے نا بتومی کی سبزی ہے, میں کہنی ہے میرے طریقے نہ بنا کے تے دیکھو ذرا, پھر پتہ چلے گا کہ یہ کتنی مزے کی ہے. بڑے طریقوں سے بینگن بنائے جاتے ہیں. یہ دیکھیں یہ میں نے سارے بنا لیے. یہ دیکھیں اب میں بتاتی ہوں اب کیا کرنا ہے. یہ اسی طرح میں نے لچھے دار انین کاٹ لیا ہے. میں نے کہا پھر ایک ہی دفعہ دیش کی میں بناتی ہوں. اب باری آ گئی ٹماٹوز کی, اور ان کو بھی میں نے اسی طرح کاٹ دیا ہے. یہ میں نے کڑھائی رکھی ہے, اس میں ڈالوں گی آئل. اس میں آئل تھوڑا زیادہ جائے گا. یہ جائے گا اس میں زیرہ. اس کو ذرا بھون لیتے ہیں. یہ زیرہ ہو گیا. اب اس میں ڈال دوں گی انین. یہ دیکھیں انین ہو چکے ہیں, بس اتنے ہی کرنے ہیں. اب اس میں ڈال دیا میں نے ٹماٹوز جو کاٹ کے رکھے ہوئے تھے. یہ لیڈ کر دوں گی بند تاکہ ذرا ٹماٹر اچھی طرح گل جائے. کوئی اس میں جنجر گارلک کچھ نہیں جائے گا, بس ایز اٹ از ایسے ہی بنانے ہیں. ماشاء اللہ یہ دیکھیں ٹماٹر ہو چکے ہیں. اب ہم نے یہ جو مسالہ تھا نا بچا ہوا وہ ڈال دوں گی اس میں. اور ایکسٹرا کوئی مسالہ نہیں اس میں ڈالنا. یہ جائیں گے اس میں بینگن. ابھی چمچ چلا لینا ہے, اس کے بعد نہیں. یہ جو بینگن ہے نا یہ خالی اسی طرح ہی اچھے لگتے ہیں, لیکن مجھے نا آلو بہت پسند ہے, تو میں نا ایک آدھا آلو ضرور اس میں ڈالتی ہوں. تو وہ جو ہے نا وہ آپشنل ہے, آپ کی مرضی ہے ڈالنا نہیں ڈالنا تو نہیں. مجھے بڑے اچھے لگتے ہیں, ایک آدھا میں ضرور ڈال دیتی ہوں. یہ دیکھیں یہ آلو بھی میں نے کاٹ کے دھو کے رکھا ہوا تھا. ایک بڑے سائز کا میں نے لیا, وہ بھی ڈال دوں. اس کو چمچ کی مدد سے اس طرح میں نے اچھی طرح مکس کر لیا, ہلا جلا لیا. لیکن بعد میں نے نا یہ سپون نہیں یوز کرنا, اس کو ویسے ہی کرنا ہے. چلے جی اس کو رکھا دام پہ, تو دیکھیے ذرا. چلیں جی چیک کرتے ہیں کیا بنا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. او ماشاء اللہ ماشاء اللہ. میں بھی تھوڑی دیر اس کو رکھتی ہوں. پھر دیکھیں خوشبوئیں تو اس کی اتنی آ رہی ہیں, جب آپ بنائیں گے نا تو آپ کو پھر ہی پتہ چلے گا. چلے جی دیکھیں ماشاء اللہ ماشاء اللہ. اس کو میں رکھ دیتی دوسرے کوکر پہ, اور ادھر میں بناتی ہوں روٹی. اب بننے لگا ساتھ پراٹھا. یہ جی بننے لگا پراٹھا بڑا ہی مزے کا بٹر والا. اس کو اچھی طرح بٹر لگا لیا. یہ ساتھ آپ کو یہ نظر آتا ہوگا اس میں نے رکھا ہوا سویٹ پوٹیٹو یعنی کہ شکر گندی. اسی جڑیاں عورتاں وا نا ایک ٹائم چ پتہ نہیں اسی کنے کے ٹاسک کرنے ہوتے. یہ دیکھیں پہلے یہ پراٹھا ہے, جس طرح وہ پلیٹ نہیں ڈالتے کپڑوں کو, بالکل آپ نے اسی طرح اس کو ڈالنا ہے. اسی طرح جڑیاں میریاں بھناں نوں کپڑے سینے آندے نے انہاں نوں تے پتہ لگ گیا ہونا. یہ دیکھیں یہ ہو گیا. یہ دیکھیں ایسے ایسے
پھر ایسے، یہ دیکھیں کتنا اچھا پراٹھا بنا ہے۔ یہ ہو بھی جاتا ہے تو کوئی نہیں، یہ دیکھیں یہ بہت لیر دار پراٹھا بنے گا، بہت ہی مزے کے۔ ساتھ ساتھ صفائیاں ہو رہی ہوتی ہیں کچن میں، بس یہ تھوڑی کہ کوکنگ نہیں ہونی ہے، کچن میں بڑے کام ہوتے ہیں۔ چلو جی کچھ اور بھی تھلے ڈگ کچن میں ہو تو شور شرابے نہ ہو، یہ تو ہو ہی نہیں سکتا۔ اندر میں نے کافی لگا دیا تو باہر میں صرف ہلکا سا لگاؤں گی۔ یہ دیکھیں اس کی لیئرز دیکھیں کتنی، یہ چنگیر دیکھیں کتنی خوبصورت، یہ میری بیٹی کی ہے۔ یہ جی پراٹھا بنا ہے اور یہ پراٹھے کی لیئرز دیکھیں، یہ دیکھیں کتنا لیئرز دار، ایک ایک لیئر جو ہے نا اس کی، کتنا مزے کا پراٹھا ہے۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ اس کو کرتے ہیں ڈش آؤٹ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اتنے مزے کے ہیں، یہ ہے بینگن چٹخارا، جو کھائے ایک بار وہ مانگے بار بار، یہ اتنے مزے کے ہیں نا۔ اس کو کھائیں روٹی کے ساتھ، پراٹھے کے ساتھ یا رائس کے ساتھ، جس کے ساتھ مرضی کھائیں۔ ضرور بنائیں، ضرور آپ نے ٹرائی کرنی ہے، بنائیں کھائیں کھلائیں دوسروں کو بھی، ایک دوسرے کا بہت سارا خیال رکھا کریں اور مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اوکے اللہ حافظ۔